बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है और बड़ी खबर यह है कि अपने इक़्तिदार के इंपोर्टेड गवर्नमेंट के पहले दिन इंपोर्टेड वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की डॉन लीक्स के पुरस्कार किरदार से मुलाकात और एन उसी रोज़ आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत फार्मेशन कमांडर्स की अहम तरीन कॉन्फ्रेंस, जिसमें तमाम तर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के जो शुरका होते हैं, कोर कमांडर्स भी और फार्मेशन कमांडर्स भी, और इसके साथ साथ पाक फौज के प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स ने इसके अंदर शिरकत की, अहम तरीन और बड़ा पैगाम दिया। इसके साथ साथ नैब को खत्म करने के हवाले से खबरें हैं। ये खबरें कहां से आ रही हैं, कौन चला रहा है, किसका ये बयान है, ये तफसीलात इस बड़ी और अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखने जा रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि एक पूरी तारीख है किस तरह से साल 2016-17 में नवाज लीग की क़यादत की जानिब से, चाहे वो नवाज शरीफ हो, चाहे वो परवेज रशीद हो, चाहे वो तारिक फातमी हो, चाहे नून लीग के दीगर अरकान हो या उनका सोशल मीडिया सेल हो, उनकी जानिब से पाक मुसल्लह अफवाज के खिलाफ, पाकिस्तानी अफवाज के खिलाफ, अस्करी क़यादत के खिलाफ एक घटिया और गंदी कंपेन डॉन लीक्स के मामले के बाद चलाई गई। आपको याद होगा कि खबर एक अखबार के अंदर छपी थी, जिसको डॉन अखबार के अंदर, जिसको डॉन लीक्स का नाम दिया गया, और उसके बाद एक बाकायदा तौर पर पूरी कंपेन जो है वो पाक फौज के खिलाफ लॉन्च की गई, जिसमें बाद में जो गैर मुल्की अनासिर थे उनके मुलव्वस होने के हवाले से भी सबूत मिले। आज शहबाज शरीफ ने डॉन लीक्स के इस सारी एपिसोड के पीछे जो किरदार था, जी हां बिल्कुल, जो उस वक्त वजारत खारजा में अहम तरीन किरदार अदा कर रहे थे, जो कि मशीर खारजा के ओहदे पर फाइज थे, जो कि नवाज शरीफ के इंतहाई करीब समझे जाते थे, तारिक फातमी, उनसे मुलाकात की है आज शहबाज शरीफ ने। जब तमाम अपने जो पार्टी के रहनुमा हैं उनसे मुलाकात की, तो इसी मुलाकात के अंदर, उनकी मुलाकात में ये पुरस्कार किरदार तारिक फातमी भी मौजूद थे। और अहम तरीन मामला यह है कि इस मुलाकात के बाद नून लीग के अपने हलकों की जानिब से भी तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया और यह पैगाम शहबाज शरीफ को दिया गया कि अपने इक़्तिदार के पहले ही रोज़ तारिक फातमी जैसे पुरस्कार किरदारों के साथ मुलाकात, उनको आगे लेकर आना और उनके साथ पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के हवाले से मशवरे करना और उनको अपने मशीर के तौर पर आगे लेके आना, यकीनी तौर पर पहले ही दिन उनके ये अस्करी क़यादत को जो अच्छा पैगाम जो है वो नहीं जाएगा और इसको रिव्यू करना चाहिए शहबाज शरीफ को, ऐसा कहना था नवाज लीग के कुछ रहनुमाओं का। लेकिन अब देखना यह है कि क्या तारिक फातमी ने जो शहबाज शरीफ से मुलाकात है, ये क्या नवाज शरीफ की हदायत के ऊपर की, इसके पीछे कौन था, क्योंकि मरियम नवाज भी इन दिनों खासी जो है वो शहबाज शरीफ के नज़दीक दिखाई दे रही हैं। तो कुछ जो नून लीगी धड़े हैं उनका यह कहना है कि कहीं ये मुलाकात मरियम नवाज के कहने के ऊपर तो नहीं कराई गई। बहरहाल इस मुलाकात के बाद एक सवाल जो है वो जरूर पैदा हुआ कि ऐसे किरदार जो कि पाक फौज के खिलाफ घटिया और गंदी कंपेन का हिस्सा रहे, उनसे शहबाज शरीफ की अपने इक़्तिदार के दिनों में पहली ही मुलाकात एक ऐसा मैसेज है कि जिसको पाकिस्तान के जो सियासी नकाद हैं, जो पाकिस्तान के हालात पर कमेंट्री करने वाले लोग हैं, वो बड़े ही गौर से देख रहे हैं और ये पूछ रहे हैं, देख रहे हैं कि क्या इस मुलाकात के बाद जो नवाज लीग की जो मौजूदा एक मुतहदा अपोजिशन की हुकूमत है उसके और इदारों के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो क्या रुख इख्तियार करेंगे। दूसरी जानिब एक और अहम तरीन खबर, आज ये भी आई कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा की सेरे सदारत फार्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई। अब जरा आप ये समझ लीजिए कि एक तो होती है कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, जिसके अंदर तमाम कोर कमांडर्स जो हैं वो शिरकत करते हैं, एक होती है जनाब फार्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, जिसके अंदर तमाम कोर कमांडर्स के अलावा जो फार्मेशन कमांडर्स हैं पाक अफवाज के, वो भी शिरकत करते हैं। इसके साथ साथ जो प्रिंसिपल स्टाफ ऑफिसर्स हैं पाक अफवाज के, वो भी इस अहम तरीन और बड़ी इजलास में, बड़ी मीटिंग में शिरकत करते हैं। वहां जनाब आज उस कॉन्फ्रेंस में अफसरों और जवानों की कुर्बानियों को खराज तहसीन पेश किया गया और साथ साथ शुरका ने पाक फौज के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा मुहिम चंद रोज पहले से जो जारी थी उसके ऊपर जो है वो उन्होंने उसका नोटिस लिया, तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया और कहा कि बाज़ अनासिर गुमराह कुन मुहिम के जरिए इदारे और अवाम के दरमियान एक खलीज पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। यह भी उन्होंने कहा कि आइन और कानून की बालादस्ती के लिए जो पाक अफवाज है वो अपना किरदार अदा करती रहेगी और कौमी सलामती जो है वो तमाम चीज़ों पर जो है वो मुकद्दम है और पाक फौज हमेशा रियासती इदारों के लिए खड़ी हुई है और रियासती इदारों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो है वो जो अपना किरदार है वो अदा करती रहेगी। और इसके साथ साथ ये भी कहा गया कि पाक अफवाज के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा अनासिर एक मुहिम चला रहे थे उन तक जो है वो पहुंचा जा चुका है। ये एक अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट थी इस हवाले से। और दूसरी जानिब एक और अहम तरीन मामला जो सामने आया है वो ये है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की जानिब से एक बयान दिया
گیا ہے اور بیان ان کا جو ہے وہ بڑا ہی عجیب و غریب ہے۔ اپنے بیان میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ نیب کو ختم کر دینا چاہیے۔ جی ہاں بالکل، بلکہ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ نیب کو ختم کرنے کے ساتھ ساتھ جو نیب کے اہلکار ہیں ان کا بھی احتساب کیا جانا چاہیے، اور انہوں نے بظاہر یہ ایک الزام بھی لگایا کہ نیب کے جو اہلکار تھے وہ جو ہے وہ خاص طور پر نواز لیگ کے خلاف جو ہے کچھ ایسے کیسز کو آگے بڑھا رہے تھے کہ جس کے کوئی سر پیر نہیں۔ لیکن اگر ماضی کے اندر اگر ہم جا کر دیکھیں تو اس سے پہلے بھی جب 2013 میں نواز لیگ کی حکومت آئی تو اس وقت بھی اس قسم کی خبریں آئیں کہ نیب کے اندر سے خاص طور پہ شریف خاندان، نواز شریف اور شہباز شریف کے حوالے سے جو ریکارڈ ہے وہ ختم کیا جا رہا ہے، اور اس مرتبہ بھی مختلف سرکل سے اس قسم کی خبریں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں کہ کہیں جو نیب کا ریکارڈ ہے اسے جلا نہ دیا جائے یا اس کو تلف نہ کر دیا جائے۔ یہ تو جناب آج شہباز شریف کے پہلے دن کے حوالے سے 3 آپس میں جڑی ہوئی کچھ اہم ترین خبریں تھیں۔ ایک خبر جناب شہباز شریف کی جو ڈان لیگز کے پراسرار کردار طارق فاطمی سے ملاقات، پھر فارمیشن کمانڈر کانفرنس کے اندر اس بات کا اعلان کہ جناب جو پروپیگنڈا عناصر کر رہے ہیں پاک فوج کے خلاف ان سے جو ہے وہ سختی سے نمٹا جائے گا، نیب کے خاتمے کی خبر۔ لیکن اسی دوران شہباز شریف کا یہ جو پہلا دن ہے یہ پاکستان کی عام عوام کے لیے خاصا بھاری ثابت ہوا۔ سرکاری خزانہ جو ہے وہ اس کا منہ کھول دیا گیا ہے۔ کچھ خبریں میں آپ کے سامنے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ خبروں میں جناب یہ شامل ہے کہ آج تقریباً 4 سال کے بعد ایک مرتبہ پھر چند مخصوص صحافتی ٹولوں کو جو ہے وہ افطاری کے اوپر جو ہے وہ نون لیگ کی قیادت شہباز شریف وزیر اعظم نے بلا لیا، اور ایک مرتبہ سے پھر وہی رجحان وہاں پر شروع ہو گیا جو کہ اس سے پہلے نواز شریف یا شہباز شریف کا ایک خاص طریقہ کار تھا کہ کس طرح سے وہ مخصوص صحافتی ٹولوں کو، مخصوص اداروں کو، بڑے اینکروں کو، ویلے کالم نگاروں کو اپنے قریب رکھتے تھے اور اس طرح کے جو ہے وہ کام کر کے اپنے حق میں جو ہے وہ خبریں لگوایا کرتے تھے۔ آج باقاعدہ طور پر خزانے کے منہ کھول دیے گئے اور افطار ڈنر کے نام پر وہاں پر خوابوں کا آغاز جو ہے وہ ہو گیا ہے۔ اسی دوران ایک اور اہم ترین اور بڑی خبر جو ہے وہ یہ بھی سامنے آئی جناب، جس سے عوام خاصی حد تک بے چین ہے، پریشان ہے، وہ جناب یہ کہ حکومت نے فوری طور پر اس سبسڈی کے اندر تبدیلی کر دی ہے جو کہ گزشتہ عمران خان کی حکومت کی جانب سے یوٹیلیٹی سٹور کے اوپر رمضان پیکج کے حوالے سے عوام کے لیے لائی گئی تھی، اور فل فور جو چینی کی قیمت ہے وہ 85 روپے سے اب 94 روپے تک پہنچ گئی ہے۔ ایک دن میں 1 کلو چینی کی قیمت میں 9 روپے تک کا اضافہ کر دیا گیا غریب عوام کے لیے۔ دوسری جانب گھی جو وہاں پر ایک مخصوص پیکج کے ذریعے جو ملا کرتا تھا 260 روپے فی کلو کے حساب سے، وہ بھی اب اس میں 195 روپے کا اضافہ کر کے 455 روپے فی کلو کے حساب سے گھی ملے گا، اور چینی بھی جو ہے وہ 85 روپے کی بجائے جو ہے وہ 94 روپے کے حساب سے ملے گی۔ یہ 2 اہم ترین اور بڑے معاملات تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ بظاہر تو یہ اقدامات اٹھائے گئے ہیں جس سے جو کہ عوام کے غریب عوام کے خلاف گئے ہیں، لیکن میڈیا اس حوالے سے خاص طور پر مخصوص میڈیا، جیو ٹی وی چینل، جنگ گروپ، بڑے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی ہیں، انہوں نے شہباز شریف کی پروموشن شروع کر دی ہے اور اس قسم کی خبریں جو ہیں وہ دے رہے ہیں کہ آج شہباز شریف صبح 7 سویرے جو ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس پہنچ گئے اور وزیر اعظم ہاؤس کے عملے کی وہاں پر دوڑیں لگ گئیں اور انہوں نے جناب اتنے گھنٹے کام کرنا شروع کر دیا۔ کاسمیٹک میئر جو ہیں اس کو شہباز شریف اور نواز شریف ہمیشہ سے میڈیا کے ذریعے پروموٹ کرتے رہے اور اس وقت بھی اسی میڈیا کے ذریعے وہ پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ من پسند جو ٹی وی چینلز ہیں ان کے لیے بھی خزانوں کے منہ کھول دیے گئے ہیں اور ان کو ان کے جو اشتہارات کے جو ریٹ ہیں ان کے اندر بھی اضافہ کر دیا گیا ہے۔ اور دوسری جانب اس کی تفصیلات میں اگلی ویڈیو میں آپ کے بتانے جا رہا ہوں جو پاکستان تحریک انصاف کا اس حوالے سے جو سارا جو ہے مستقبل کا پلان ہے، لیکن سر دست اس ویڈیو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ فواد چودھری کی جانب سے اور شہباز گل کی جانب سے، حماد اظہر کی جانب سے، فاروق حبیب کی جانب سے آج پہلے ہی دن یہ تمام تر جو اقدامات کاسمیٹک میئر جو اٹھائے گئے شہباز شریف کی جانب سے اور جو اصل مارکیٹ کے اندر سچویشن ہوئی غریب عوام کے ساتھ ظلم، وہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ان چاروں پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ان کی جانب سے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے شیئر کی گئی ہیں، کیونکہ ایک ٹی وی چینل کے علاوہ باقی جو میڈیا کے ہیں، باقی جو ٹی وی چینلز ہیں، خاص طور پر جنگ گروپ اور جیو ٹی وی، وہ اس قسم کی خبروں کو پاکستان تحریک انصاف کے جو ارکان ہیں، جو ان کے بیانات ہیں، ان کو جگہ نہیں دے رہا۔ اور وجہ آپ اس کی سمجھ سکتے ہیں، وجہ وہی ہے کہ عمران خان کے بغض میں مبتلا جنگ اور جیو گروپ کسی طور بھی عمران خان کو یا پاکستان تحریک انصاف کو اب اپوزیشن میں آنے کے بعد اس قسم کی کوریج نہیں دے گا، اور جس قسم کی تنقید عمران خان کی حکومت پر اس وقت وہ یہ کہہ کر کیا کرتے تھے کہ میڈیا کا کام تو حکومت پر تنقید کرنا ہے، اب اسی میڈیا نے حکومت کی تعریفوں کے پل باندھنا شروع کر دیے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔